अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान को अगले साल अक्टूबर तक 32 अरब डॉलर्स की अदायगी करनी है। इसमें से 28 अरब 13 करोड़ डॉलर्स तो हमें प्रिंसिपल अमाउंट वापस करनी है, जबकि 3 अरब 56 करोड़ डॉलर्स की रकम हम लोगों ने इसी अरसे में सूद के तौर पर अदा करनी है। एक लेटेस्ट रिपोर्ट आई है जिसके तहत बताया जा रहा है कि ये जो अगला एक साल है ये हमारे लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि इस दौरान पिछले 5 माह के अंदर हमारी एक्सपोर्ट्स गिरी हैं, हमारी इंपोर्ट्स बढ़ी हैं और हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो बढ़कर 15 अरब 46 करोड़ डॉलर्स हो गया है। अभी सिर्फ 5 माह की फिगर्स आए हैं। हम लोग रेमिटेंसेस के पैसे भी डाल लें तो खदशा ये है कि इस दफा हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो नेगेटिव में जाएगा और एक मर्तबा फिर हमें खुदा न खास्ता IMF का एक बड़ा प्रोग्राम लेना पड़ेगा। वैसे IMF ने हमारी अगली किस्त की मंजूरी दे दी है। 1 अरब 29 करोड़ डॉलर्स की इस किस्त से हमें कुछ आसानी जरूर होगी वक्ती तौर पर, जिसे इंग्लिश में कहते हैं साई ऑफ रिलीफ जरूर मिला है, लेकिन हमें यह सोचना होगा कि कब तक हम चंद माह के रिलीफ लेकर इस मुल्क को चलाते रहेंगे। अब पहले माह में 1 अरब 86 करोड़ डॉलर्स वापस करने हैं, फिर 3 माह में हम लोगों ने 8 अरब 73 करोड़ डॉलर वापस करने हैं और उसके बाद बकिया तकरीबन जो 8 माह है उनमें 21 अरब 10 करोड़ डॉलर्स वापस करने हैं। मुल्क के पास डॉलर्स के ज़खायर कितने हैं? 14 अरब 60 करोड़ डॉलर्स। इसमें मुल्क के पास सोने के ज़खायर को भी डाल लें जो तकरीबन 64.5 टन सोना है, वो भी 9 9.5 अरब डॉलर्स का है। तो कुल मिला के हमारे पास 24 अरब डॉलर्स के ज़खायर हैं। 32 अरब डॉलर्स हम वापस करने हैं। तो इतने बारीक हालात में मुल्क में कोई खास किस्म की तरक्की होती हुई आप फील भी नहीं कर सकते। अभी हमारा जो इंटरनेशनल लोन है जो हमने डॉलर्स वापस करना है वो 130 बिलियन डॉलर्स है, लेकिन इसके अलावा हमारा जो लोकल लोन है उसे डॉलर्स में हम कन्वर्ट करें तो वो 200 अरब डॉलर्स से ज्यादा रकम बनती है। मजमूई तौर पर पाकिस्तान के ऊपर जो कर्जा है लोकल और इंटरनेशनल वो कोई 335 से 340 बिलियन डॉलर्स का है। हम लोग हर साल जो इंटरनेशनल लोन है उस पर 1000 अरब रुपए तकरीबन 3.25-4 अरब डॉलर्स का सूद अदा करते हैं सिर्फ। वैसे इस मालियाती साल के अंदर हुकूमत ने कर्जे और उनका सूद अदा करने के लिए 8,206 अरब रुपए रखे हैं। हमारा इस मालियाती साल का टोटल बजट है 17,570 अरब रुपए, उसमें से 46.7% रकम तो हम लोग सूद और कर्जों की मद में अदा करेंगे। यानी हमारा जो टोटल बजट है एक साल का उसकी आधी रकम जो है हम लोग कर्जों में अदा करना शुरू हो गए। देखिए, इसके बाद हमने पूरा मुल्क चलाना है, अपना दिफा मजबूत करना है, वजारत खारजा चलानी है, वजारत दाखिला चलानी है, तालीम पर पैसे लगाने हैं, सेहत पर लगाने हैं, डैमों पे लगाने हैं, हर चीज पे पैसा लगाना है। तो ये जो कर्जा है ये हम कैसे उतार सकते हैं? सिवाय एक तरीके के और कोई तरीका हमारे पास नहीं है। हम लोग कमाई ज्यादा करें और जो लोग कमा रहे हैं उनसे टैक्स पूरा लें। कमाई कैसे करेंगे? हम लोग एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे, ज्यादा डॉलर्स आएंगे तो हम लोग कर्जा अपनी जेब से अदा करेंगे। फिलहाल हम इस 32 अरब डॉलर्स में से को 12 अरब डॉलर्स तो दोस्त ममालिक को मिन्नत तरला करके 1 साल के लिए रोल ओवर करवा लेंगे, लेकिन बाकी रकम तो हमने अरेंज करनी है। वो हम कैसे अरेंज करेंगे? मजीद कर्जा लेंगे, उससे पुराना कर्जा पे ऑफ कर देंगे, नया कर्जा शुरू हो जाएगा। लेकिन ये कोई सस्टेनेबल और काबिल अमल तरीका हरगिज नहीं है। अभी इस साल हमारी जो एक्सपेक्टेशन थी वो 8,945 अरब रुपए की थी, फिर हुकूमत ने शरह सूद कम किया, उस वजह से इसमें कोई 8% की कमी हुई है। यानी समझ लीजिए 740 अरब रुपए की कमी हुई है अगर हम शरह सूद गिराते हैं। अभी भी अगर हम IMF के प्रोग्राम में ना हो, अपने आप पे ठीक करें और शरह सूद को 4-5% गिरा दें तो यही जो रकम है जो हम लोगों ने इस साल तकरीबन कोई 8,206 अरब रुपए देनी है, ये कम होकर कुछ 6,000 6,500 अरब रुपए के करीब आ सकती है। हम जितना शरह सूद बढ़ाते हैं ये कह के कि शरह सूद बढ़ेगा तो मुल्क में महंगाई कम होगी,
شرح سود بڑھتا ہے تو حکومت کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں. جن بینکوں سے لون لیا ہوا ہے ان کے اوپر حکومت کو زیادہ سود دینا پڑتا ہے. ہم شرح سود کم کریں گے تو جن بینکوں سے لون لیا ان کو ہم سود بھی کم دیں گے. میں مقامی بینکوں کی بات کر رہا ہوں. انٹرنیشنل کو آپ نے دینا ہی دینا ہے, ان کو تو آپ کے ساتھ فکس ریٹ ہے. جو لوکل بینکس ہیں, حکومت ایچ بی ایل سے, یو بی ایل سے, ایم سی بی سے, مقامی بینکوں سے جو لون لیتی ہے وہ مقامی شرح سود کے مطابق ہوتا ہے جو کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ڈیسائیڈ کرتا ہے. اور اگر ہم اس شرح سود کو گرا کر 1% تک نیچے تک لے جائیں تو اس 8,200 ارب روپے کی رقم کو ہم بالکل بہت منیمم تک لے جا سکتے ہیں. جو پرنسپل اماؤنٹ ہے اس کے اوپر ہمیں بمشکل تھوڑے سے سروس چارجز دینے ہوں گے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنا پیٹ ٹائٹ کریں, ہم لوگ اپنے اخراجات کنٹرول کریں, ملک میں اصلاحات کریں, آئی ایم ایف وغیرہ سے جان چھڑائیں, تب جا کر ہم اتنے تگڑے سٹیپ لینے کے پوزیشن میں آئیں گے. ابھی پچھلے 5 ماہ کے فگرز آئے ہیں. پاکستان کی ایکسپورٹس میں 6.3% کمی ہو گئی ہے اور یہ گر کر $1 ارب کم ہوئی ہے. اس کے پیرلل ہماری جو امپورٹس ہیں وہ 13% بڑھ گئی ہیں. یعنی کہ ایکسپورٹس 6% کم ہوئی ہے, امپورٹس 13% بڑھ گئی ہیں اور $3.3 ارب ہماری امپورٹس میں اضافہ ہوا ہے. اس وجہ سے ہمارا جو تجارتی خسارہ ہے, یعنی ایکسپورٹس کے مقابلے میں جو زیادہ امپورٹس ہیں, وہ 37% کا ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو گیا ہے. اور اماؤنٹ کتنی ہوئی ہے؟ $15.46 کروڑ. اور اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے؟ $4 ارب سے زائد کا. اب ہم لوگوں نے اوورسیز پاکستانیوں سے جو پیسے کمانے ہیں اس سے یہ ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی پورا کرنا ہے اور قرضے بھی ادا کرنے ہیں. تو اوورسیز پاکستانی بیچارے کیا کریں؟ پچھلے سال ان لوگوں نے $38 ارب 30 کروڑ بھجوائے تھے. اس سال امید ہے 40-41 ارب ڈالر وہ بھجوا دیں گے. ہم ان کی جان تو نہ لینا بیچاروں کی. اب وہ اپنے خون پسینے کی کمائی وہاں سے کما کر ہمیں دیتے ہیں. ریاست پاکستان اس کے بدلے میں انہیں کچھ خاص نہیں دیتی. ہمارے مقابلے میں بنگلہ دیش کی جو ریاست ہے وہ اپنے اوورسیز کو زیادہ پیسے دیتی ہے. پیسے بھجوانے پر اس کے ساتھ ایڈیشنل پیسے دیے جاتے ہیں. 1-2% وہاں پر ایڈیشنل ریٹ دیا جاتا ہے. ہمارے یہاں پر حکومت بینکوں کو نواز دیتی ہے اربوں روپیہ دینے پر, جو لوگ پیسے بھجواتے ہیں ان کو نہیں نوازتی. پچھلے سال کی فگرز ہیں کہ جو بینک ہیں جو ریمیٹنسز لیتی ہیں وہ 80-82 ارب روپے ریمیٹنسز کی مد میں کما گئے. یہ 80-82 ارب روپے آپ عوام کو دیتے, آپ اناؤنس کر دیتے کہ پاکستان کا جو کنورژن کا ریٹ ہے ڈالر کے مقابلے میں, درہم کے مقابلے میں, ریال کے مقابلے میں جتنا ہوگا مارکیٹ کے اندر, ہم آپ کو اس سے $1-2 زیادہ دیں گے. لوگ لائنوں میں لگ کے آپ کو زیادہ پیسے بھیجتے, ہنڈی حوالے سے پیسے اس طرف آتے. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے نوازا تو بینکوں کو نوازا, اور بینکوں سے متعلق آج بھی اتنی شکایات ہیں کہ جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. ہماری یہ غلط پالیسیز ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنا ہر پوٹینشل لوز کرتے جا رہے ہیں. ہماری حکومت سے درخواست ہوگی خدارا اوورسیز پاکستانیوں کو نوازیں, انہیں جو مارکیٹ پرائس ہے اس سے زیادہ دیں. یقین کیجئے یہی لوگ آپ کے ان بہت سارے خساروں کو نہ صرف پہلے اتارتے آئے ہیں, مزید بھی اتار سکیں گے. اور خود ریفارمز کریں, اپنے اخراجات گھٹائیں, تبھی ہم اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں گے. یہ تھا آج کا ایپیسوڈ. ہمیں امید آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی سجیشنز اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.